नाजरीन, वक्फे वाले रोज़े के अनवान के हवाले से ये वीडियो नंबर 2 है, जिसमें हम मुआजना करने जा रहे हैं वक्फे वाले रोज़े का इस्लामिक रोज़े से, ताकि हम वक्फे वाले रोज़े को बेहतर अंदाज से समझ सकें। इसी मौजू पे यानी वक्फे वाले रोज़े पर हमने 5 वीडियोज़ तैयार की हैं और हमने गहराई से उसका मुताला किया है, ताकि हम उसका मतलब, उसका मफ़हूम आपको बेहतर अंदाज से पेश कर सकें। ये देखा है कि बेशतर मज़ाहिब में किसी न किसी अंदाज से रोज़े रखने की हिदायत दी गई है। तो बेशक रोज़ा रखना एक मशक्क़त वाला काम है, लेकिन इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं कि हम इसे सज़ा के तौर पे रखते हैं, ख़ास तौर पे जब दीन का मामला आता है, मज़हब का मामला आता है। हम उसे एक इम्तहान और एक फ़र्ज़ के नज़रिए से देखते हैं। तो लिहाजा दीनी एतबार से रोज़ा रखने से हमें एक इत्मीनान होता है कि इस मशक्क़त के बाद हमें अज्र व सवाब मिलने वाला है। उसके अलावा हमें ये भी एतबार होता है कि ये हमारी सेहत के लिए मुफीद फ़ैल है। तो नाज़रीन, हम मुवाज़ना करने जा रहे हैं मुख्तसर सा वक्फे वाले रोज़े का इस्लामिक रोज़े से, ताकि हम वक्फे वाले रोज़े को बेहतर अंदाज से समझ सकें। और ये भी मैं वजाहत करता चलूँ कि इस वीडियो में हरगिज़ मतलब नहीं है कि किसी एक रोज़े को हम दूसरे रोज़े पर फ़ौक़ियत देने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा हमारा कोई इरादा नहीं है। मैं इससे दस्तबरदारी कर रहा हूँ। जिस तरह से मैंने बताया आपको कि हम बेहतर अंदाज से वक्फे वाले रोज़े को समझने के लिए एक मशहूर जो निज़ाम है इस्लामिक रोज़े रखने का तरीका, उसको मद्देनज़र रखते हुए हम एक तिब्बी अंदाज से जो साइंसी तरीके से रोज़े रखने का जो एक मरगूब तरीका है, उसको हम समझने की कोशिश करेंगे इस मुवाज़ने में। तो आइए नाज़रीन, ये स्लाइड है जिसमें हमने 2 हिस्सों में तकसीम किया है। इस स्लाइड को एक हिस्से में हमने इस्लामिक रोज़े की कुछ तफसीलात लिस्ट की हैं, और दूसरी तरफ इस जानिब जो है हमने वक्फे वाले रोज़े की कुछ तफसीलात जो हैं हमने दी हैं। और ऊपर जो है ये ग्रीन बैकग्राउंड में आप देख रहे हैं इनटेक यानी तग़ज़ियत, उसका हम जल्दी से मुआज़ना करेंगे। और उसके बाद जो है औक़ात और उसके खाने के जो पैटर्न हैं, जो तरीक़े हैं रोज़ों के, उस पे हम गौर करेंगे। तो खाने पीने की लिहाज से अगर इस्लामिक रोज़ों में देखा जाए, दोनों की ममानियत है, ना हम खा सकते हैं ना पी सकते हैं रोज़ों के दौरान। लेकिन अगर हम वक्फे वाले रोज़े की तरफ देखें तो हम खाना जी मना है, लेकिन पी सकते हैं। लेकिन पानी और कॉफ़ी और चाय की हद तक आप रह सकते हैं शुरू में, यानी कि पानी आप ठंडा गर्म दोनों पी सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा तवानाई की ज़रूरत है तो वीक फील कर रहे हैं तो आप लेमन वाटर पी सकते हैं। और अगर आपको बहुत ज़्यादा भूख लग रही है तो आप मीट ब्रॉथ यानी यखनी जो है वो खाली यखनी भी पी सकते हैं। उससे आपका रोज़ा जो है बरकरार रहेगा। और रही बात कॉफ़ी और चाय की, आप दोनों पी सकते हैं बग़ैर शुगर के, मगर शुगर बिल्कुल नहीं ऐड करेंगे। और अगर आप चाहें दूध, ताज़ा दूध आप ऐड कर सकते हैं, फुल क्रीम, फुल फैट, ऑर्गेनिक जिसे यानी देसी कहते हैं, वो आप दूध डालें तो अच्छा है। उससे इस सब से ये होता है कि आपके इंसुलिन पे असर नहीं पड़ता और आपका रोज़ा जो है वो बरकरार रहता है। ये रही बात तग़ज़ियत के बारे में। इस पे जो है हम और मज़ीद इंसुलिन और इंसुलिन की क्या कारकर्दगी होती है, ये इसकी हम थोड़ी तफसील जो है आगे आने वाली वीडियोस में मज़ीद बयान करेंगे। तो अब आते हैं दूसरे जानिब, जिसमें हम औक़ात और खाने पीने के पैटर्न्स यानी तरीक़ेकार खाने पीने का, उसका उसलूब किस तरह से होता है, उस पे एक नज़र डालेंगे। बात करते हैं इस्लामिक रोज़े की औक़ात की, तो तुलूए आफ्ताब से लेकर ग़ुरूब आफ्ताब तक रोज़ा रखा जाता है और ये वक्त जो है फ़िक्स्ड है। इसमें
کوئی تبدیلی نہیں کی جا سکتی. یہ اس کا مطلب ہے 2 وقت کا کھانا کھایا جا سکتا ہے. ایک جسے ہم سحور یعنی امساک کا ٹائم یعنی جو فجر کے ٹائم کھایا جاتا ہے، اور ایک افطار یعنی جب آپ روزہ توڑ رہے ہوتے ہیں، کھول رہے ہوتے ہیں تب کھاتے ہیں مغرب کے وقت. تو یہ 2 ٹائم ہوتے ہیں، 2 میلز آپ کھا سکتے ہیں. بے شک آپ افطار کے بعد سے لے کے دوسرے دن کی امساک تک بھی رات بھر جو کھانا چاہیں کھا سکتے ہیں، اس کی اجازت ہوتی ہے اسلامک روزے میں. اور یہ عموماً سال میں 1 مہینہ فرض طور پہ رکھا جاتا ہے ماہ رمضان میں. اس کے علاوہ ہفتے کے لحاظ سے سنت کے اعتبار سے 2 دن روزہ رکھا جا سکتا ہے، سوموار اور جمعرات کے دن، اور باقی 5 دن کھانے پینا آپ برقرار رکھ سکتے ہیں. اور دیگر مہینوں میں بھی روزہ رکھا جاتا ہے، جیسے رمضان کے فوراً بعد شوال کے مہینے کے جو 6 دن کے روزے ہوتے ہیں، اور عرفات وغیرہ. اور اس کے برعکس جو ہے اگر ہم دیکھیں تو وقفے والے روزے میں اگر ہم چاہیں تو طلوع آفتاب سے لے کے غروب آفتاب تک روزہ رکھا جا سکتا ہے، لیکن اس سے آپ کا جو بنیادی مقصد ہے وقفے والے روزہ کا وہ آپ حاصل نہیں کر سکتے، کیونکہ بنیادی طور پہ وقفے والا روزہ جو ہے اس میں آپ کی جو نیند ہوتی ہے، جو مین نیند ہوتی ہے رات کی، وہ بھی آپ کے روزے کا ایک حصہ بن جاتی ہے. یعنی کہ آپ سونے سے 4-5 گھنٹے کھانا کھانا روک دیتے ہیں اور آپ 6 سے 8 گھنٹے سوتے ہیں. اس کے بعد 2-4-6 گھنٹے آپ نے کچھ نہیں کھانا ہوتا ہے. تو اس طرح سے آپ کا جو وقفہ والا روزہ ہے وہ صحیح انداز میں عمل میں آتا ہے. تو اس پہ ہم مزید اور ڈسکس کریں گے آنے والی ویڈیوز پہ. بہرحال ابھی اس وقت جو ہے صرف میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ اگر آپ چاہیں تو طلوع آفتاب سے لے کے غروب آفتاب تک بھی آپ انٹرمیڈیٹ فاسٹنگ کر سکتے ہیں، لیکن اس میں آپ کے پینے کی اجازت ہے. اس کے علاوہ اگر آپ صرف 3 وقت کا کھانا کھائیں اور ان کے درمیان کچھ نہ کھائیں تو بھی آپ وقفے والے روزے میں داخل ہوتے ہیں. 2 وقت کا کھانا بھی کھائیں اور ان کے درمیان کچھ نہ کھائیں تب بھی آپ وقفے والے روزے میں ہوتے ہیں. اور 1 وقت کا کھانا بھی کھایا جا سکتا ہے. ذرا نظر ڈالتے ہیں 24 گھنٹے کے حوالے سے. تو آپ 24 گھنٹے میں 12 گھنٹے آپ روزہ رکھ سکتے ہیں اور 12 گھنٹے جو ہیں آپ کھانا پینا کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ جب آپ کی عادت ہو جاتی ہے، آپ کا جسم اتنا برداشت کر سکتا ہے، تو پھر آپ 16 گھنٹے کا روزہ رکھتے ہیں اور پھر 8 گھنٹے کے دوران کھانا کھاتے ہیں. پھر مزید 18 گھنٹے آپ چاہیں روزہ رکھیں اور 6 گھنٹے جو ہیں آپ کھانا پینا کریں. اور مزید اگر آپ جانا چاہتے ہیں تو 20 گھنٹے کا روزہ رکھیں اور 4 گھنٹے جو ہیں آپ کھانے پینے میں بتا سکتے ہیں. اس کے علاوہ آپ 36 گھنٹے کا بھی روزہ رکھ سکتے ہیں، جس میں آپ یعنی 2 دن اور 1 پوری رات جو ہے اس میں روزہ رکھ سکتے ہیں. اور ہفتوں کے لحاظ سے جو ہے آپ 5 دن کھانا پینا رکھیں اور 2 دن جو ہے آپ روزہ رکھیں. اس طرح سے بھی کیا جا سکتا ہے. تو ہمیں یہ مختصراً یہ سمجھ میں آتا ہے کہ جو وقفے والا روزہ ہے اس میں آپ کے پاس کافی آپشنز ہیں، جس میں آپ روزے کو اپنے طرز زندگی کے حساب سے، آپ کی صحت کو دیکھتے ہوئے، آپ کی عمر کو دیکھتے ہوئے اپنا سکتے ہیں. کچھ طریقہ کار جو ہیں مختلف اوقات کو مد نظر رکھتے ہوئے. تو اس پہ ہم جو ہیں یہ جو موضوع ہے سارا کھانے پینے کا، اور یہ جس طرح سے میں نے بتایا پینکریاس کا، لبلبہ کا انسولین ہارمونز بنانا، اور اس کا روزے سے ڈائریکٹ، وقفے والے روزے سے ڈائریکٹ تعلق ہے. اور یہ جو وقفے ہیں 12، 16، 18، 20 گھنٹے کے، 36 گھنٹے کے، اس کی کیا وجوہات ہیں اور یہ کیوں طبی لحاظ سے ان کا مشورہ دیا گیا ہے، یہ سب جو ہے ہم آنے والی ویڈیوز میں آپ کو اس پہ مزید معلومات جو ہیں فراہم کریں گے. شکریہ. تو ناظرین، آنے والی ویڈیو میں ہم مزید گہرائی سے جو وقفے والے روزے کے اوقات ہیں اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے، خوش رہیے اور صحت مند رہیے.